नाज़रीन वक्फे से बाद एक बार फिर जी हैं कि अज असानी बैठक ने मज़मान मोहतरमा नफीसा अनायतुल्ला साहिबा ते अशफाक अब्बासी साहब दोवां मज़मानां नाल गलबात दा सिलसिला एक बार फिर शुरू करने हैं। अच्छा नफीसा साहिबा, असां वक्फे से पहले जिस वेले तुसां गल करने पे हो ते फलाई कम्मां ने हवाले नाल गल कीती तुसां, वो भी मैं तुसां कोलों पुछां, पर उस तो पहले मैं तुसां कोलों ये पुछां कि तालीमी सिलसिला फिर अग्गे वधिया ते कित्थे तक गया? जी उसके बाद मैंने 97 में ही अलहुदा ज्वाइन किया। अच्छा, उस वक़्त इनका F8 में इनका था स्कूल, जी बिल्कुल, अली मेडिकल के सामने। वहाँ सुबह 8 से लेके 10 बजे तक, दोपहर 2 बजे तक पूरी क्लासेस अटेंड करते थे और 3 साल उन्हीं के साथ सिलसिला रहा। फिर उसके साथ साथ फलाई काम में, फिर उस गहवारा में गए, काशियाना में गए और ओल्ड होम में गए। ओल्ड होम में भी काम करते रहे बूढ़ों के साथ, और फिर साथ में इस क्राइसिस सेंटर में यहाँ सनतजार के अंदर हम काम करते रहे और साथ साथ में ये तालीम भी रही। अच्छा, मैं तुसां ये गल तो ठीक है, मैं चाहसां कि तुसां जिस वाक़े ना जिक्र किया सा ब्रेक ने दौरान, मैं चाहसां कि वो तुसां शेयर करो साढ़े नाजरीन नाल, क्योंकि मैं एक खास पॉइंट जड़ा है वो अपने देखने वाले की, अपने नाजरीन की देना चाहना, मैं चाहसां कि वो जिक्र करो तुसां। मैं गई थी, मुझे तालीम का शौक़ था और मैं पढ़ना चाहती थी, तो मैं तकरीबन मैंने 2000 में मैं गई कॉलेजेस में डिफरेंट। अच्छा, इस्लामाबाद में F7 के कॉलेज में, F6 के कॉलेजेस में गई और मैं अपने लिए दाखिला लेना चाहती थी, क्योंकि मैंने सुना था तालीम के लिए कोई उम्र नहीं होती। तो जब मैं वहाँ गई तो वो उनको यकीन नहीं आता था, ख़ास तौर पे F7 में जब मैं जिना सुपर के पास उधर कॉलेज में गई तो अचानक मुझे एक सहेली नज़र आ गई जो मैट्रिक में मेरे साथ थी। तो मुझसे पूछती है कि आप किसकी दाखिले के लिए आई हैं? अच्छा, तो मैंने कहा अपने के लिए। तो हंस के कहती है मजाक मत करो, सच्ची बताओ, बेटी के लिए, बहू के लिए? मैंने कहा मेरी कोई बेटी नहीं है और अभी बहू भी नहीं है और हकीकत में मैं खुद पढ़ना चाहती हूँ। सही। तो वो मुझ पे हंस पड़ी, उसने कहा नहीं, सीटें जवानों के लिए नहीं है, तुम बूढ़ी होकर आ गई हो। सही। तो फिर मैंने कायदा इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया। अच्छा। और वहाँ से होम इकनॉमिक्स का कोर्स कर रही थी। तो 2 पर्चे रहते थे, जिलजिला हो गया और फिर फलाई कामों में जिलजिले के साथ जो क्राइसिस आपको पता था, तो उस वक्त फिर मेरा वो सिलसिला टूटा। अच्छा। और फिर वो जारी नहीं हो सका। उसके बाद फिर फुर्सत ही नहीं हुई कि मैं अपने तालीम की तरफ फलाई कमाना सिलसिला जरा वो शुरू हुई, या था क्या वजह सी, क्या कोई खास कोई चीज सी जिसने वजह से मुतासर हुई तो इस पासे आई हो फलाई कम्मा ले पास? फलाई काम बचपन से शौक था। अच्छा। जब घर में हमारी मेड्स होती थी तो वो जब कपड़े धो रही होती थी, उनके गोद में बच्ची होती थी, मैं उनको पकड़ के नहलाना, उनको साफ करना और उनको फिर खुद कपड़े हाथ से, मुझे बहुत शौक था कपड़े सीने का। सही। तो सुई धागे से सिलाई करके तो उनको मैं कपड़े बना देती थी, चुराती थी अम्मी के कपड़े। सही। टोटे मुझे कहीं मिलते थे या कहीं दर्जी के पास जाते, छोटे थी मैं, बहुत छोटी, तो मुझे याद है दर्जी का टेबल जरा ऊपर होता था तो मैं यूं करके देखती थी और मास्टर साहब से कहती थी मास्टर साहब पोट ले। सही। तो वो फिर हंसता था और मुझे टोटे दे देता था। सही। उनसे फिर मैं उन बच्चियों के लिए कपड़े सीती थी। जबरदस्त। तो वो इस तरह वो एक था। फिर जब ऊपर आए और दीन के मुतालिक भी समझ आने लगी, अपने बच्चे हर कोई पालता है, अपना घर हर कोई संभालता है, जाहिर गल है, लेकिन अगर आप अल्लाह के नाम पे जब आप निकलते हो और अल्लाह के बंदों के लिए, अल्लाह की ज़रूरतमंद के लिए अल्लाह के बाजू बन के निकलते हो और किसी के दुख तकलीफ में आप हासिल उनकी मदद करते हो, तो उससे बड़ी सुकून, उससे बड़ी इज्जत, और अल्लाह आपको उस काम के लिए चुन ले, मैं कहती हूँ वो इंसान बख्शा गया होगा। बिल्कुल। और बहुत खुशकिस्मत होता है जिसको अल्लाह मियाँ ये जगह दे दे। बिल्कुल यही गल ही ते जिस तरह तुसां जिक्र किया इज्जत ना, ते अल्लाह ने ज़ात नहीं वो देनी इज्जत, तुसां की माशाअल्लाह इज्जत मिली, अवार्ड मिलिया फलाई कम्मां ने हवाले नाल। मैं चाहसां कि वो दसो साडे नाज़रीन की कि वो केड़ा अवार्ड सा, तो केड़े कम्में ने वजह से तुसां की दिता गया? वो ये था कि जब जिलजिला आया तो हम लोगों ने पहले, क्योंकि हम घरेलू ख्वातीन थी, हमारा कोई NGO कुछ भी नहीं, हम ऐसे इंडिविजुअल सिविलियन निकल के काम करते रहे थे। जी हाँ। तो ये जब जिलजिला आया तो मेरी एक डॉक्टर फ्रेंड है, वो डॉक्टर बीना फरीद, वो और मैं और हम लोग काम, हमने, मेरे बेटे ने शुरू किया, चीज़ें जमा करके हम वहाँ भेजना चाह रहे थे। तो फिर डॉक्टर साहब ने कि मेरे पास एक खातून आई कि हमें बिस्तरे चाहिए, क्योंकि पिम्स में माजूर औरतें हैं, इलाज के लिए आए हुए हैं और उनके लिए बिस्तरे नहीं है, और इतना रश है कि लोग जो है गैलरियों में पड़े हुए हैं, वहाँ अस्पताल की गलियों में। तो हम गए देखने, फिर पता चला कि अस्पताल के आगे पीछे कोई इजाज़त नहीं है, कोई प्राइवेट जगह आप खोलो तो आपको
یہ مریض آپ ان کو خیال کر سکتے ہو. تو ہم میلڈی سنیما ہمارا ہے اور ان دنوں میں یہ جلا ہوا بند پڑا ہوا تھا جو کہ ایک ریوٹ میں اس کو آگ لگا دی گئی تھی. وہ بند پڑا ہوا تھا تو ہم نے سوچا کہ ہم اس کو کھولیں. اور پھر ہم لوگ پہلے گئے, میں اور میری سہیلی گئی, ڈاکٹر ہادی تھے اس وقت, ان کے پاس گئے, ان سے پوچھا ہم کیا کر سکتے ہیں. انہوں نے کہا ان مریضوں کو پوسٹ آپریشن کیئر کی ضرورت ہے. ہم نے کہا ٹھیک ہے ہم سنبھالتے ہیں, بیڑا لیتے ہیں. گئے میلڈی کو جا کے ہم نے رنگ روغن کیا, وہ کیونکہ سب کالا تھا. اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے ساتھ میں جب اوروں کو سے دوستوں کو خاندان والوں کو بتایا, سب آئے جمع ہوئے. اور وہاں ہم نے پھر کیمپ کھولا, معذور بچیاں جن کی ریڑھ کی ہڈی ٹوٹی تھی اور وہ ان کو پیراپلیجکس کہتے ہیں. تو میڈیکل زبان میں 7 دن کے بعد آپریشن کے ہم ان کو لے آتے تھے اپنے پاس. اور وہاں ہم نے پراپر وارڈ بنا کے وہاں ان کا علاج شروع کیا. تو وہ علاج, وہ کہتے ہیں کام میں پڑ جاؤ تو وہ پھر چلتا ہی رہتا ہے. ہم نے ان کو 4.5 مہینے وہاں رکھا اور 4.5 مہینے ان بچیوں کو ہم نے, جو کہ جب وہ آئی تھی تو کروٹ نہیں بدل سکتی تھیں, آدھا دھڑ ان کا سن تھا اور شدید درد میں, کیوں چلاتی تھی درد سے, لیکن وہ ان کا جو تھا سینسز جو ہے باقی وہ اپنے کچھ سنبھال نہیں سکتی تھی. وہ نہ وہ اٹھا سکتی تھی نہ وہ ہلا سکتی تھی. ان کو سنبھالنا, پھر ان کو ٹریننگ دینا انڈیپینڈنٹ لیونگ کی, اور ان کے ساتھ ان کی جو پرانی بیماریاں ہونا ان سب کو ٹریٹ کرانا. ہر قسم کے والنٹیئرز, اتنے والنٹیئرز آئے, اتنا والنٹیئرز آئے کیونکہ یہ ایک ریکارڈ ہے کہ 75 خواتین پیراپلیجک ایک چھت کے نیچے, دنیا میں کہیں ہسٹری میں نہیں ہے. تو یہ ایک ہسٹری بنا اور ریکارڈ ہے. جیسی جیسی اس کی شہرت بڑھتی گئی, لوگ آتے گئے, دیکھتے گئے, وربلی یہ بات اتنی پھیلی کہ یہ کینیڈا, امریکہ, آسٹریلیا, یورپ, آپ نام لیں, یہ بات پھیل گئی اور لوگ آنا شروع ہو گئے. اتنے لوگ آئے اور ٹرینیز آئے کہ جنہوں نے آگے ہمیں سکھایا اور ہم آگے پھر ان کو سنبھال رہے تھے. ہمارے اپنے پاکستانی, میں کہتی ہوں جب ہمارے اوپر اللہ برا وقت لاتا ہے ہماری قوم جاگ جاتی ہے. میری دعا ہے کاش ہمیشہ ایسی جاگی رہے. یہ جاگ جاتی ہے اور پھر جو یہ قربانیاں دیتے ہیں وہ مثالی ہوتے ہیں. بالکل میں نے وہ مثال جو کا پاکستانیوں کا دیکھا, مسلمان قوم کا, میں زندگی میں کبھی نہیں بھول سکوں. زبردست. اچھا اشفاق صاحب, ایک دفعہ تساں والی پاسے ایسا تساں کیڑا جذبہ کینی تے کیڑی گل سو متاثر ہوئی تے اس پاسے آئے ہو, فلاحی کم لوکاں نے کم دویاں نے کم مشنا؟ کوئی قدرتی مسئلہ ہونا کہ اللہ تعالیٰ کئی لوگوں کی منتخب کر دینا انہاں کماں واسطے. تو اساں اللہ تعالیٰ کوئی تعلیم دیتی, کوئی شعور دیتا. اساں ایسے علاقے گئے ہیں جتھے شعور نہیں کمی ہے, سوچ سمجھ نہیں کمی ہے, انہوں کی پتہ نہیں اساں نے حقوق کے, اساں نے فرائض کے. ہر بندہ اپنے حقوق منگنا, لیکن انہیں یہ نہیں پتا کہ فرائض بھی ہے, لیکن حقوق اوپر زیادہ زور دینے بھئی اساں حق چاہیے نا. لیکن انہیں یہ بھی نہیں پتا کہ کتنے اساں بولنا تے کتنے چپ رہنا, یا کیڑا حق اساں لوگ غصب ہو رہا. تو اس حوالے نال جلے اساں ایسے شمس آباد نا علاقہ آیا, ایک پسماندہ یا ٹوکا والا خان جس کی آنے, اس کی میں مطلب جلے گیا تو وہ ٹوکا والا خان عجیب سا ایک میں نام لگا کہ اس صدی بچ عجیب سے پہلے تھے سے. تو پھر میں اس کی اپنی سوچ نے مطابق میں اس کی جنا ٹاؤن نہ اس کی سنجنا ٹاؤن نہ دیتا. اساں گلاں دا سلسلہ اتھوں ہی اگے ودا ساں پر نکے جے وقفے سو بعد. ناظرین وقفے سو بعد ایک بار پھر تساں دی خدمت وچ حاضر ہونے ساڈے نال رہیا وے.